औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ रबीउल-अव्वल के चांद का वजीफा शेयर करूंगी जो कि बहुत ही मुजरिब और आसान है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत हैं। ये बहुत ही बाबरकत और आजमाया हुआ अमल है। आप इस अमल को लाजिम करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। सामाईन, जैसा कि सब लोग जानते हैं कि रबीउल-अव्वल का महीना कुछ ही दिनों बाद शुरू होने वाला है, तो इस बाबरकत महीने में जब आपने अल्लाह को याद करना है, नबी पर दरूद भेजना है, अल्लाह का जिक्र और ज़कार करना है, तो अल्लाह पाक इसी खुशी पर अपने बंदे पर राजी हो जाता है कि मेरा बंदा मुझे याद कर रहा है, मेरे नबी को याद कर रहा है। तो आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की खुशी में उन पर दरूद पाक का नजराना पेश करना है ताकि अल्लाह भी खुश हो जाए और अल्लाह के फरिश्ते भी खुश हो जाए, अल्लाह अपने बंदे से राजी हो जाए। माह रबीउल-अव्वल की आमद कुछ ही दिनों बाद शुरू होने वाली है। ये बहुत ही बाबरकत महीना है। इस महीने में हर इंसान खुशी से झूम उठता है। हर इंसान के अंदर खुशी की एक लहर दौड़ती है कि हमारे नबी की पैदाइश का जो महीना है वो आ गया है, बाबरकत महीना जो है वो शुरू हो गया है। इस महीने में इंसान तो इंसान, चरिंद परिंद, सब हैवान जानवर भी खुश होते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला का जो नबी है, जो हमारे लिए रहमत है, रहमतुल लिल आलमीन है, उसकी आमद हुई है। तो आपने इस बाबरकत महीने का एहतराम करना है, कदर करनी है, नबी पर दरूद भेजना है और अल्लाह की खुशनुदी हासिल करनी है। मुसलमानों के लिए दिन रात हर साथ इबादत और इनामात से भरपूर होती है। वो जिस वक्त भी अल्लाह का जिक्र कसीर करता है, इस पर अल्लाह की रहमतें नाजिल होती हैं और उसके दराजात बुलंद होते हैं। कुछ दिन और रातें ऐसी बरकत से लबरेज होती हैं कि इन दिनों में की गई इबादत का अजर और सवाब ज्यादा होता है। जिस तरह दूसरी रातों की, दूसरे दिनों की फजीलत है, इसी तरह रबीउल-अव्वल के दिन की भी बहुत ही फजीलत है। जिस तरह शबे बारात, शबे मेराज, लैलतुल कदर, आशूरा, ईदैन और जुमातुल मुबारक के दिन और रातों की फजीलत है, इसी तरह 12 रबीउल-अव्वल के मुबारक दिन को भी ये सआदत हासिल है। बल्कि रबीउल-अव्वल के पूरे महीने को ये सआदत हासिल है। बहुत ही बाबरकत महीना है। इस महीने में आपने अल्लाह से जो भी मांगना है, नबी का सदका देकर मांगना है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजकर आपने अल्लाह से मांगना है। इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा अल्लाह तबारक व तआला आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा। तो चलें, अब मैं आपको वजीफे की तरफ लेकर चलती हूँ। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि उनकी हर हाजत पूरी हो, हर ख्वाहिश पूरी हो, उनकी हर दुआ कबूल हो, हर नेक मकसद में उन्हें कामयाबी मिले। तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को रबीउल-अव्वल का चांद नजर आते ही कर लें। इंशाअल्लाह इस अमल के करने से आप पूरा महीना अमन सलामती से गुजारेंगे, बरकतों से भरपूर आपका ये महीना गुजरेगा और आप अल्लाह की खुशनुदी भी हासिल करेंगे और अल्लाह की रहमतों और बरकतों, नेमतों से आप पूरा महीना मालामाल होते रहेंगे। तो आपने इस अमल को, इस वजीफे को तब करना है जब आपको चांद नजर आ जाए या चांद नजर आने की बशारत मिले, तब आपने इस अमल को, इस वजीफे को करना है। बहुत ही मुख्तसर और छोटा सा आसान अमल है। आप इस अमल को लाजिम करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। तो चलें, आपका वक्त जाए किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकअल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। जब आपको रबीउल-अव्वल का चांद नजर आ जाए या चांद नजर आने की बशारत मिले, तो आपने उस वक्त इस अमल को, इस वजीफे को करना है। इस वजीफे का टाइम जब चांद नजर आएगा तब से शुरू होगा और तहज्जुद तक आप इस अमल को, इस वजीफे को किसी टाइम भी कर
سکتے ہیں۔ بہتر یہ ہوگا کہ چاند جب آپ دیکھ لیں تو اسی جگہ کھڑے ہو کے آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو کرنا ہے۔ کرنا آپ نے یہ ہے، جب آپ کو چاند نظر آ جائے تو آپ نے 11 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے اور 100 مرتبہ آپ نے اللہ کے ناموں کا ورد کرنا ہے۔ اللہ کے یہ نام کیا ہیں اور انہیں پڑھنا کیسے ہے، یہ بھی توجہ سے سن لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ یا حسیب، یا اللہ یا حسیب۔ اس کے اول آخر آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی لازم پڑھنا ہے۔ وظیفہ میں آپ کو دوبارہ بتاتی ہوں، توجہ سے سن لیں۔ جب آپ نے وظیفہ شروع کرنا ہے تو اس وقت آپ نے 1 مرتبہ 3 مرتبہ بسم اللہ کا ورد کرنا ہے۔ یہ آپ کی اپنی مرضی ہے، جتنی مرتبہ آپ بسم اللہ پڑھنا چاہیں آپ پڑھ سکتے ہیں۔ جب آپ بسم اللہ پڑھ لیں تو پھر آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد 11 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ یا اللہ یا حسیبو کا ورد کرنا ہے۔ آخر میں پھر آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کے بارگاہ الہی میں خصوصی دعا کرنی ہے، رو کے دعا کرنی ہے، گڑ گڑا کر دعا کرنی ہے، نبی کا صدقہ دے کر آپ نے اللہ سے مانگنا ہے۔ انشاءاللہ بفضل خدا اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا۔ دعا آپ نے اللہ سے اس طرح کرنی ہے کہ مولا اس پاک اور بابرکت مہینے کے صدقے اپنے پیارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میری ہر حاجت کو پورا کر دے، ہر خواہش کو پورا کر دے، میری ہر نیک دلی مراد کو پورا کر دے، نیک دلی حاجات کو پورا کر دے اور مجھے ہر نیک مقصد میں کامیابی عطا فرما، اور مولا مجھے اپنی رحمتوں اور برکتوں سے مالا مال کر دے۔ اس طرح آپ نے اللہ سے رو کے دعا کرنی ہے، عاجزی سے دعا کرنی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو عاجزی بڑی پسند ہے۔ آپ نے عاجزی سے اللہ سے مانگنا ہے، سچے دل سے مانگنا ہے، پوری لگن سے مانگنا ہے۔ انشاءاللہ بفضل خدا اللہ تبارک و تعالی آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا اور آپ پر اپنی رحمت کی بارش ہمیشہ برساتا رہے گا۔ تو آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو خود بھی کرنا ہے، اپنے عزیزوں کار، فیملی ممبرز، فرینڈز اور نیبرز کے ساتھ شیئر بھی کرنا ہے تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ تو یہ تھی قرآنی سورت کا ورد کرنے کی فضیلت و برکات، وظیفہ و فوائد جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کامنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو کامنٹ باکس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی۔ اس کے علاوہ میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ مجھے فیس بک پیج اور انسٹاگرام پہ بھی فالو کریں، وہاں بھی آپ کی رہنمائی کے لیے بہت ہی اچھی باتیں اور احادیث نبوی کے متعلق آپ کو معلومات ملے گی۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔